अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुलसत्तार आजिज़। आज हमारे मेहमान हैं जनाब सरदार असगर अली अब्बासी। आप किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। आइए उनसे इसराइल और ईरान जंग के हवाले से गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सरदार साहब, आप ये बताइएगा कि जो ईरान के वज़ीर ख़ारजा रूस गए हैं सदर प्यूटन से मिलने, तो आप क्या तवक्को करते हैं कि उसके मौजूदा जंग पे क्या असरात होंगे? अब चूंकि अमेरिका ने हमला किया तो रूस का इस हमले से बड़ा गहरा ताल्लुक है। ईरान की ये जो 3 एटमी रिएक्टर्स हैं इन पर जो हमला हुआ है, तो ईरान के एटमी रिएक्टर्स पर सबसे ज़्यादा रूस के जो है वो साइंसदान काम करते हैं, और इसके साथ साथ चीन के साइंटिस्ट वो भी वहाँ हैं। और जब इस ईरान और इसराइल के दरमियान जंग शुरू हुई तो चीन अपने साइंसदानों को ले गया था, लेकिन रूस ने अपने साइंसदान वहाँ से नहीं निकाले। तो अब जाहिर है ये डायरेक्ट अगर देखा जाए तो ईरान नहीं, ये रूस पर भी हमला है। और यही वजह थी कि रूस ने ट्रंप को जो प्यूटन है उन्होंने फ़ोन करके कहा था कि आप जो है इस जंग को जो है इसका खात्मा करें और अमन लाएं, जिसकी बड़ी वजह उनको ये बावर करवाना था कि हम भी वहाँ पर बैठे हुए हैं। और जल्द आप देखेंगे कि ईरान के वज़ीर ख़ारजा चाइना जाएंगे और पाकिस्तान आएंगे, और यूँ जो है ये मैं समझता हूँ कि अमेरिका के खिलाफ कोई नया ब्लॉक बनता जा रहा है। सरदार साहब, अगला बहुत अहम सवाल है। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि हम ईरान के अंदर रजीम चेंज करने नहीं जा रहे। हमारे जो मकासद थे वो हमने उनके जो एटमी तनसीबात हैं उन्हें तबाह कर कर हासिल कर लिए हैं। क्या ये सच है या फिर इसके बाद का जो स्टेप होगा वो रजीम चेंज है? ये सर पहला स्टेप था। एक तो ईरान को पता था कि अमेरिका जो है वो अटैक करने वाला है। दूसरा, जो ईरान का फर्दा एटमी रिएक्टर है, यानी 200 मीटर से भी जायद जो है वो ज़मीन की गहराई में था। अब जो अमेरिका ने जो अटैक किया है, जो उसने वो बम यूज़ किए हैं, उनकी मैक्सिमम कैपेसिटी कंक्रीट के अंदर जो है वो 30 मीटर है। अब चूंकि ये जो एटमी रिएक्टर्स की जो इसकी जो बनाई जाती है, छतें इसकी डाली जाती हैं, जो इसके बैंकर्स वगैरह होते हैं, तो इनको तबाह करना बड़ा मुश्किल होता है, क्योंकि इनके अंदर जो इस किस्म के बम है वो 20 मीटर से ज़ायद नहीं जा सकते, क्योंकि इनके अंदर जो है कंक्रीट के अलावा और बहुत सारी ऐसी जो है मटेरियल्स यूज़ किया जाता है, जिसकी वजह से ये ज़्यादातर सेफ होते हैं। तो इसकी वजह से ईरान को कोई ऐसा नुकसान नहीं पहुंचा, लेकिन अमेरिका एक दुनिया में बयानिया बनाना चाहता था कि हम अमेरिका से बैठकर दुनिया के किसी भी मुल्क पर हमला कर सकते हैं। तो उसने दुनिया को ये बेसिकली बावर करवाया है कि हमारे पास इतनी सलाहियत मौजूद है, और चीन को बेसिकली ताबे करने की कोशिश की है कि हमारे पास इतनी सलाहियत मौजूद है कि हम अमेरिका में बैठकर तो तुम्हारे पड़ोस में ईरान में आकर हमला कर सकते हैं। तो ये दूसरा आपने सवाल किया कि रजीम चेंज, तो ये अमेरिका की कोशिश मुसलसल है और आगे भी रहेगी। लेकिन ईरान में इस वक्त जो अवाम है वो बिल्कुल इस वक्त पासदाराना इनकलाब हो या उनकी जो आयतुल्ला खामनाई का जो नेटवर्क है या उनकी जो गवर्नमेंट है, वो उसके साथ खड़े हैं। और ईरान में जो ईरान के शहरी हैं वो एक कौम की हैसियत से रहते हैं, और वो ईरान के ख़िलाफ़ उठने वाली कोई भी आवाज़ जो है, जब भी उन्हें नज़र आए तो वो सब आपस में मुत्तहिद हो जाते हैं। तो रजीम चेंज जो अमेरिका के लिए वो बहुत मुश्किल है, और मेरा ख्याल है कि वो ये इस तरह की बांसुरी तो बजाता रहेगा, लेकिन इसमें कामयाब नहीं होगा। एक और अहम सवाल सरदार साहब वो ये है कि कहा जा रहा है कि अमेरिका के हमले से पहले जो अमेरिका ने B-2 बमबार से हमला किया है फर्दों पे या फिर इस्फहान और नतंज पे, वहाँ से जो यूरेनियम था उसको शिफ्ट कर लिया गया था। क्या ये बात सच है? जी, ये तो मैंने पहले आपको बता दी कि उन्होंने ऑलरेडी सारा वहाँ से जितनी भी उनकी तनसीबात थी वहाँ से शिफ्ट कर दी थी, और इस वक्त वहाँ पे कुछ भी नहीं था। लेकिन इस ईरान जो है वो ये भी अफोर्ड नहीं कर सकता कि उसके एटमी रिएक्टर पर कोई आकर इस तरह हमला करे। और मेरे जो मुख्तलिफ मीडिया रिपोर्ट्स और ज़राए हैं वो ये बताते हैं कि ईरान को इस हमले का इल्म था, और ये इस हमले का उसे बता दिया गया था, और अमेरिका सिर्फ चीन को ये बताना चाहता था कि मैं आज भी सुपर पावर हूँ। तो सरदार साहब, आखिरी क्वेश्चन है कि इज़राइल जो ईरान की जंग अभी जारी है, अभी हमले हो रहे हैं, ईरान की तरफ से भी हमले हो रहे हैं और इज़राइल की तरफ से भी हमले हो रहे हैं। अमेरिका तो हमला करने के बाद अब थोड़ा रुक गया है, देखें वो नेक्स्ट क्या प्लानिंग करता है।
تو اس وقت جو اسرائیل ہے اس کی دفاعی پوزیشن کیا ہے؟ ایران نے بہت بڑی کامیابی حاصل کی ہے. یہ 2 دن پہلے ایران نے اسرائیل کی ایک حیاتیاتی لیبارٹری تھی، یہ تل ابیب سے کوئی 20 کلومیٹر کے فاصلے پر غالباً تھی، تو اس لیبارٹری کو تباہ کر دیا ہے. اور یہ دنیا کی واحد لیبارٹری تھی جہاں پر حیاتیاتی جو ہے ہتھیار تیار کیے جاتے تھے. یعنی ایسے وہ جو ہے وہ کیمیائی ہتھیار تیار ہوتے تھے کہ جو جس ایریے میں پھینکے جاتے تھے وہاں کوئی نہ کوئی بیماری پھوٹ پڑتی تھی. تو اسرائیل کافی سالوں سے یہ حیاتیاتی ہتھیار بنا رہا تھا، تو ایران نے بڑی کامیابی سے اس پر اٹیک کیا اور اسے تباہ و برباد کر دیا. اور اس حملے میں اسرائیل کے جو سائنسدان ہیں وہ بھی ہلاک ہو گئے ہیں، اور اس کا بڑا اسرائیل کو دکھ ہے. اور اس کے 3 ایٹمی ری ایکٹرز جو ہیں ان کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا ایران نے. تو اس وجہ سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اب اسرائیل اس قابل نہیں ہے کہ وہ دوبارہ اس طرح سے لڑ سکے. اسی وجہ سے تو امریکہ میدان میں آیا ہے اور اس نے کوشش کی ہے کہ اسرائیل کو حوصلہ دے. حالانکہ امریکہ بھی اسرائیل کے ساتھ نہیں کھڑا ہے. امریکہ جو ہے اس نے اب تک جتنی جنگیں لڑی ہیں اس میں وہ ناکام لوٹا ہے. تو امریکہ صرف جو ہے اس وقت اسرائیل کو یہ باور کروا رہا ہے کہ میں تمہارے ساتھ ہوں، تم اپنے پاؤں پہ کھڑے اور لڑو. اور ایران اب جو ہے ایک لمبی جنگ لڑنے کے لیے خود کو تیار کر چکا ہے، اور مستقبل میں آپ دیکھیں گے یہ وسط ایشیا اور مغرب میں کشیدگی جو ہے وہ اب بڑھے گی، کم نہیں ہوگی. سردار صاحب آخری سوال ہے، لگ رہا ہے کہ دنیا ایک تیسری عالمی جنگ کی طرف جا رہی ہے، تو اگر تیسری عالمی جنگ شروع ہوتی ہے تو پاکستان، چائنا، رشیا، کیا یہ تینوں ملک ایران کے ساتھ ہوں گے؟ اگر تیسری عالمی جنگ ہوتی ہے تو لڑنے والے اگر پوری دنیا میں آپ دیکھیں تو وسط ایشیائی خطے میں جو ممالک ہیں وہی ہیں. مغرب میں آپ دیکھ لیں وہ تو لڑائی سے دور بھاگتے ہیں. تو اگر ایسی جنگ ہوتی ہے تو ظاہر ہے یہ ابھی ایران کی اس جنگ کے اندر آپ دیکھیں افغانستان نے بھی ایران کے حق میں بیان دے دیا ہے. تو یہ پورا ایک بلاک بنے گا، اور ہو سکتا ہے کہ آپ اگر ایسی کوئی جنگ کا ابھی امکان تو نہیں ہے، لیکن جب بھی ایسی جنگ ہوئی تو انڈیا بھی اسی بلاک میں ہوگا، وہ امریکہ کے ساتھ کھڑا نہیں ہوگا. اور یہ جب بھی جنگ ہوگی تو آپ دیکھیں گے اسرائیل اور امریکہ ان کو شکست فاش ہوگی، اور یہ ایشیائی بلاک جو ہے اب مستقبل میں سپر لیکن پاور بنے گا. سردار صاحب انڈیا جو ہے وہ تو بہت بڑا حامی ہے اسرائیل کا، تو وہ کیسے اس بلاک میں کھڑا ہو سکتا ہے؟ اسرائیل نے انڈیا کو منہ ہی نہیں لگایا. آپ دیکھیں کہ اتنی بڑی جنگ ہوئی کبھی کہیں بھی اسرائیل نے جو ہے وہ انڈیا کے ساتھ کوئی بات نہیں کی، اور نہ ہی آپ کو کوئی ایسا تاثر نظر آیا ہے. اور وہ علیحدہ بات ہے کہ وہ انڈیا کے چند اینکر جو ہیں وہ اچھلتے کودتے ہیں اور اسرائیل کے حق میں بات کرتے ہیں. اسرائیل نے تو انڈیا کی اتنی مدد کی. مقبوضہ کشمیر کے اندر جو سارا پلان تھا اسرائیل کا تھا، پاکستان کے اوپر جو اٹیک ہوا اس میں اسرائیل کے لڑاکا طیارے تھے، لیکن اسرائیل نے جو ہے انڈیا کی طاقت دیکھ لی ہے. تو اس لیے اب جو ہے وہ انڈیا کو اسرائیل کی ضرورت ہے، اسرائیل کو انڈیا کی ضرورت نہیں ہے. آپ تو عرب بلاک کو کس طرف دیکھتے ہیں؟ عرب بلاک جو ہے یہ تو مارا جائے گا اس کشیدگی میں، کیونکہ عرب بلاک پر کوئی بھی بھروسہ نہیں کرے گا. نہ تو جو ہے وہ ویسٹ اس پہ بھروسہ کرے گا، نہ جو ایشیائی خطہ ہے بھروسہ کرے گا، کیونکہ انہوں نے ہمیشہ جو ہے وہ امریکہ کا ساتھ دیا ہے، اور اب ان کے جو مفادات ہیں وہ امریکہ کے ساتھ ہیں. لیکن ایسی کوئی جنگ ہوتی ہے تو یہ نیوٹرل رہنے کی کوشش کریں گے، اور یہ ناممکن ہے. سعودیہ کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے؟ سعودی عرب میں چونکہ پاکستانی فوج جو ہے وہ وہاں پر موجود ہے، تو اس لیے جو ہے سعودی عرب جو ہے وہ اس کے پاکستان کے ساتھ گہرے تعلق بھی ہیں. تو پاکستان ایک جو ہے کامیاب حکمت عملی سے سعودی عرب کو ہمیشہ جب بھی کبھی کوئی ایسا وقت آئے گا تو بچا لے گا. بہت شکریہ سردار صاحب، بہت شکریہ.